अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम आपको वाक़या सुनाने वाले हैं पीराने पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह और एक बहुत ही बड़े सांप और जिन का। नाज़रीन, आखिर वह सांप क्यों आपके बयान सुनने आता था, फिर किस तरह उसे बहुत ही बड़े सांप ने पीराने पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह पर हमला कर दिया और उस जिन और चोर का आखिर क्या माजरा था। नाज़रीन, यह सब कुछ जानने के लिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। पीराने पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह का मर्तबा इतना ऊंचा और आला है कि आपके हुक्म के फरमाबरदार सिर्फ इंसान नहीं थे बल्कि जिन्नात भी रहे हैं। ये एक बहुत बड़े सांप का वाक़या है। आप रहमतुल्लाह अलैह जब भी बयान फरमाते तो वो आपको दूर से सुना करता था। वो एक सरपसंद शैतानी फितरत वाला नाग था और वो आपको तकलीफ़ पहुंचाना चाहता था, लेकिन आपके पुरअसरार बयानात को सुनकर वो कुछ कर नहीं पाता था। उसकी हिम्मत नहीं थी कि वो हमला करे। वो जब भी आता तो देखता कि लाखों की तादाद में मजमा है, वहाँ बहुत ज़्यादा लोग मौजूद हैं और जो शख्स भी हुजूर सैयदना पीराने पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के बयान को सुन रहा होता था वो रो रहा होता था। लेकिन शैतानी सांप का पक्का इरादा था कि वो अल्लाह के वली को नेकी के काम से रोकेगा और वह जिक्र इलाही ना कर सकेगा। वह सामने बहुत से इबादत करने वालों को उनकी इबादत से हटने पर मजबूर कर दिया करता था और यही सोचकर वो आप रहमतुल्लाह अलैह के दरबार में आकर चुप करके बैठ जाता कि सरकार बगदाद रहमतुल्लाह अलैह को भी उनकी इबादत से हटाया जा सके। उस शैतानी सांप ने हर तरह से सरकार बगदाद रहमतुल्लाह अलैह को दरबार में आकर चुप करके बैठ जाता कि सरकार बगदाद रहमतुल्लाह अलैह को भी उनकी इबादत से हटाया जा सके। उस शैतानी सांप ने हर तरह से सरकार बगदाद रहमतुल्लाह अलैह को बहकाने की कोशिश की, लेकिन आपके खूबसूरत अल्फाज में इतनी ताकत थी कि वो कुछ भी कर नहीं पा रहा था। फिर एक दिन उसने बड़े शैतान की मदद ली और कहा कि मैं अल्लाह के वली को उनकी जगह से हटाना चाहता हूँ। लोग उनके दीवाने हैं, उनके ताबेदार हैं और उनके फरमाबरदार हैं। उनके बयानात को सुनने के लिए पागल हो जाते हैं, उनकी बहुत ताज़ी और अदब करते हैं और ये बात मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। ऐ शैतान, मुझे ताकत दो ताकि मैं उसके काम में रुकावट बन सकूं, ताकि वो किसी को अच्छी बात ना सिखा सके और किसी को भी कलमा ना पढ़ा सके। इस तरह वो नाग साथ शैतान की मदद लेकर हुजूर पीराने पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह पर हमला करने का तरीका सिखाया। एक दिन जब सरकार बगदाद रहमतुल्लाह अलैह अपने मदरसे में जलवाए अफरोज़ थे, बड़े बड़े आलमे दीन वहाँ बैठे थे और बहुत ताजमहल कर बगदाद रहमतुल्लाह अलैह इस तरह बयान कर रहे थे कि लोग इतने खुश थे कि किसी को भी अपना होश नहीं था। उसी दौरान अचानक वो सांप आकर दरख्त से ज़मीन पर गिर पड़ा। वहाँ पर मौजूद तमाम लोगों में भगदड़ मच गई। जाहिर सी बात थी कि इतना बड़ा सांप था और उसने आप पर हमला कर दिया था। हर तरफ खौफ और राज फैल गया। लोग डरते हुए वहाँ से भागने लगे। जो आपके चाहने वाले थे उनको भी आपकी फ़िक्र होने लगी, मगर सरकार बगदाद रहमतुल्लाह अलैह अपनी जगह से नहीं हिले। अब वो सांप देख रहा था कि आप रहमतुल्लाह अलैह तो अपनी जगह से हिल ही नहीं रहे, मुझसे डर रहे और ना ही चेहरे पर कोई खौफ बल्कि बड़े ही मुतमईन अंदाज में बैठे हैं और अपने बयान को रोका ही नहीं। सांप हिम्मत करके पीराने पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के पैरों में घुस गया और आपके जिस्म से लिपट गया। फिर गिरेबान से बाहर निकला और गर्दन पर लिपट गया। मगर कुर्बान जाएं पीर मुर्शिद शहंशाह बगदाद पर कि आप जर्रा बराबर भी ना घबराएं और ना ही बयान को बंद किया बल्कि मुसलसल बयान जारी रखा। हुजूर पीराने पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह को सांप की तो कोई फिक्र ही नहीं थी, बल्कि वो सांप थक हार कर ज़मीन पर गिर गया और फिर ज़मीन पर खड़ा होकर आपके सामने काफ़ी देर तक बातें करता रहा। वो ऐसे खड़ा था जैसे कोई दुश्मन अपने किए गए वार के नाकाम हो जाने पर आजिज़ हो गया हो और नाकाम हो गया हो। फिर अपनी बात कहकर ना जाने वो सांप कहीं गायब हो गया। लोग जो नाकाबिले यकीन मंजर देख रहे थे और समझ रहे थे
کہ وہ آپ کو بڑا نقصان پہنچائے گا، لیکن اس نے ایسا نہ کیا۔ تو وہ حیران اور پریشان لوگ جو آپ کے چاہنے والے تھے دوبارہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آئے اور عرض کرنے لگے، حضور یہ تو یقین نہ کرنے والی بات ہے کہ اتنا خطرناک سانپ جس کی جسمت اتنی بڑی ہے وہ تو منٹوں میں کسی کو بھی چھٹ کر جاتا، لیکن وہ تو آپ کے ساتھ کچھ کر ہی نہیں پایا۔ پھر آپ رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے بیٹھ کر کیا بولا اور اس نے آپ سے کیا باتیں کیں؟ حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ وہ سانپ جو آپ سب نے دیکھا وہ ہمارا دشمن تھا، وہ ہمیں بہکانے آیا تھا اور تکلیف پہنچانے آیا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ یہ بیان رک جائے، یہاں پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی ذکر نہ ہو۔ وہ کئی دنوں سے یہاں گھات لگا کر چھپ کر کے بیٹھا تھا، لیکن آج جب اس نے ہمت کی اور ہمارے جسم سے لپٹ گیا تو اس کو لگا کہ اس کے اندر کی طاقت ختم ہو چکی ہے۔ وہ اسی لیے کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت بہت بڑی ہے، شیطان تو ہمارا کھلا دشمن ہے، پھر بھی وہ تھک ہار کر ہمارے سامنے آ کر کہہ رہا تھا کہ اے پیروں کے پیر دستگیر، میں نے بہت سارے عابد اور زاہد دن رات اللہ کا شکر ادا کرنے والے جن کی نماز کبھی بھی نہیں چھوٹتی تھی اور جو دل میں اللہ کی تسبیح بیان کرتے تھے، میں نے ان سب کو آزمایا، لیکن وہ آزمائش پر پورا نہیں اترے۔ پھر میں نے اس سانپ سے کہا کہ زندگی اور موت دینے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، تو محض ایک مخلوق ہے، موت تو تجھے بھی آنی ہے، تو میرا کیا بگاڑے گا؟ سب سے بڑی حفاظت تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہوتی ہے۔ یہ سننے کے بعد وہ سانپ غائب ہو گیا۔ پھر پیران پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ نے مجمع کے آگے خطاب کرنا شروع کر دیا اور لوگوں کے ڈر کو ختم کر دیا۔ وہ سانپ اپنی جد کا پکا تھا، شیطان اس کا دوست تھا۔ وہ دل ہی دل میں سوچتا رہتا تھا کہ یہاں تو میں کچھ بھی نہیں کر پایا۔ اتنے لوگوں کے درمیان بھی یہ بزرگ اپنی پڑھائی بیان کر رہے تھے، یہ ضرور اس بات کا فخر کر رہے تھے کہ مجھ جیسا بڑا سانپ ناکام ہوا، میں اب کر واپس نہیں جاؤں گا، میں ان کے اسلام سے منکر کر کے ہی رہوں گا۔ اس وقت موقع مل گیا جب آپ رحمۃ اللہ علیہ ایک مسجد میں نماز میں مشغول تھے۔ سرکار بغداد رحمۃ اللہ علیہ اللہ کی محبت میں سجدے ہی کیے جا رہے تھے۔ اسی دوران وہی خبیث سانپ وہاں آ کر رکا۔ پھر وہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی جانماز کے پاس پہنچا اور اس نے آپ کے سجدے کی جگہ پر سر رکھ کر منہ کھول دیا۔ اس سانپ کو اس بات پر بڑا ہی گھمنڈ تھا کہ سرکار بغداد کو نقصان پہنچا کر ہی رہے گا، لیکن اب تو بچنے کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی۔ اگر کوئی معمولی انسان ہوتا تو وہ ڈر کے مارے نماز ہی توڑ دیتا، لیکن حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اللہ کے سوا کسی سے ڈرنے والے نہیں تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ قیام میں بھی صورتیں پڑھتے ہی جا رہے تھے اور چہرے مبارک پر کوئی ڈر نہیں آیا تھا۔ جب سرکار بغداد رحمۃ اللہ علیہ سجدے میں جانے لگے تو بہت سکون سے اسے ہٹا دیا، جیسے وہ کوئی معمولی تکلیف دینے والا جانور نہیں بلکہ کوئی کیڑا ہو۔ اس پر وہ سانپ بلبلا گیا اور پیچھے نہ ہٹا، بلکہ وہ آپ کی گردن سے لپٹ گیا۔ پھر بھی آپ رحمۃ اللہ علیہ نے نماز نہیں توڑی بلکہ برابر نماز ادا کرتے رہے۔ اب جب اس سانپ نے اپنی گرفت ڈھیلی کی اور گردن سے آپ رحمۃ اللہ علیہ کے کرتے کے اندر چلا گیا اور آپ کی ایک آستین سے گھس کر دوسری آستین سے نکل گیا۔ اب سانپ ہر طرح سے نماز توڑوانے کی کوشش کر رہا تھا کہ کبھی تو آپ ہٹیں گے، کبھی تو نماز کو درمیان میں توڑیں گے، لیکن سرکار بغداد رحمۃ اللہ علیہ نے پوری نماز ادا فرمائی اور نماز کو مکمل کرنے کے بعد آپ نے سلام پھیرا۔ یہ دیکھ کر سانپ نے خود کو ڈھیلا چھوڑ دیا اور بغیر کچھ بولے غائب ہو گیا۔ وہ کہاں سے آیا تھا اور کیوں آیا تھا یہ سب اس وقت نہیں بتایا۔ اگلے روز حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ پھر اسی مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے تشریف لائے تو مسجد میں آ کر جیسے ہی نگاہ اٹھی تو آپ نے بڑی بڑی آنکھوں والا ایک آدمی دیکھا جس کا محاسیہ تھا وہ بہت لاچاری، کمزوری اور بے بسی کے عالم میں کھڑا تھا اور آپ کو اتضائی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، کیونکہ پیران پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کے جنات بھی ماننے والے تھے، اسی لیے آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسے دیکھ کر
اندازہ لگا لیا کہ یہ کوئی انسان نہیں بلکہ ایک جن ہے۔ پھر وہ جن بڑی مشکل سے چلتا ہوا آپ کے پاس آیا اور ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگا اور بلک بلک کر رونے لگا۔ پھر جب اس نے رونا بند کر دیا تو وہ جن نما انسان آپ سے کہنے لگا، میں دو جہنم آپ رحمۃ اللہ علیہ کو تنگ کرتا رہا۔ میں کئی مہینوں سے بیٹھا رہا کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو آپ کے کام سے بے دخل کروا دوں اور لوگوں کی نظروں میں آپ کے مقام مرتبے سے دور ہو جائیں۔ میں اسی کوشش میں رہا کہ آپ کے چاہنے والوں کی تعداد کم ہو جائے۔ میں وہی سانپ ہوں اور میں نے سانپ کے روپ میں بہت سے اللہ والوں کو آزمایا ہے، لیکن آپ جیسا کسی کو ثابت قدم نہیں پایا۔ نہ میں آپ کے بیان کو روک سکا، نہ ہی آپ کی نماز سے آپ کو ہٹا سکا۔ شیطان کی مدد سے خاص عمل سیکھ کر بھی میں نے آپ کو بہکانا چاہا، مگر آپ کی اللہ تعالیٰ سے محبت کو ختم نہ کر سکا۔ یہ سن کر حضور پیران پیر دستگیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، مجھے اس بات پر کوئی غرور نہیں اور نہ ہی یہ کوئی دکھاوا ہے۔ میرے اندر تو ازل سے ہی یہ خواہش ہی نہیں تھی کہ لوگوں کے درمیان خود کو منواؤں۔ میں تو یہ اللہ کی محبت میں کر رہا ہوں۔ یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ لوگ مجھے چاہتے ہیں۔ تم جیسے جنات بھی مجھے چاہتے ہیں۔ کیا تم جانتے ہو کہ شروع میں مجھ پر سختیاں رکھی گئیں؟ جب سختیاں انتہا کو پہنچ گئیں تو میں آج آ کر زمین پر لیٹ گیا۔ اس وقت بھی میری زبان پر قرآن مجید کی یہ دو مبارک آیتیں تھیں، فمل یسری یسرا مال یسری یسرا، بے شک دشواری کے ساتھ آسانی ہے، بے شک دشواری کے ساتھ آسانی ہے۔ پھر اس انسان نما جن نے آپ رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کیا کہ حضرت کیا آپ اپنے دست مبارک پر مجھے توبہ کروائیں گے اور میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد وہ جن پیران پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کے دست حق پر مسلمان ہو گیا اور اس نے گناہوں سے توبہ کر لی۔ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں ایک ایسا شخص تھا جسے زندگی میں کوئی بھی مرشد کامل نہیں ملا تھا۔ اب شخص کی عمر 60 سال ہو چکی تھی، یعنی 60 سال کی عمر تک اسے کوئی مرشد کامل بیعت ہونے کے لیے نہیں ملا تھا۔ تعجب کی بات یہ تھی کہ اس کی بیوی بھی کسی کی مرید تھی اور اس کی اولاد بھی کسی نہ کسی کی مرید ہو چکی تھیں، لیکن یہ شخص تھا کہ جسے اب تک کوئی مرشد کامل بھی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ اس آدمی کے ساتھ مسئلہ یہ تھا کہ جب بھی کوئی بزرگ علاقے میں آتے اور اسلام کی تبلیغ کیا کرتے تو یہ شخص انہیں اوپر سے نیچے تک بڑے غور سے دیکھتا تھا۔ اگر کوئی پیر صاحب 99% تک بھی مکمل ہوتے، ان کے اندر کوئی خامی نہ ہوتی، پر ان کی کوئی 1% بات بھی اس شخص کو سمجھ میں نہ آتی تو وہ یہ کہہ دیتا کہ نہیں یہ صحیح بزرگ نہیں ہے اور یہ پیر بننے کے لائق بھی نہیں ہے۔ وہ شخص اتنا حساس تھا کہ اگر کوئی پیر صاحب دائیں پیر کے بجائے بایاں پاؤں جوتے میں پہلے ڈال دیتے تو یہ شخص ایسا ہی کرتا تھا کہ نہیں یہ تو پیر بننے کے لائق بھی نہیں ہے۔ یہ اس شخص کی فطرت میں شامل تھا کہ وہ ہر انسان کے اندر خامیاں ہی ڈھونڈتا رہتا تھا، کسی کی خوبیوں پر اس کی نظر نہیں رہتی تھی۔ یہ ایک دن یہ شخص اپنے گھر پہنچا تو اس کی بیوی نے کہا، اب آپ کوئی نہ کوئی پیر بنا لیں ورنہ زندگی اور موت کا کوئی بھروسہ نہیں۔ اگر آپ مرشد کامل کے بغیر اس دنیا سے چلے گئے تو بہت برا ہوگا۔ ہمارے بڑے بزرگوں کا کہنا ہے کہ جس کا کوئی پیر نہیں ہوتا اس کا پیر شیطان ہوتا ہے، لیکن اس شخص نے اپنی بیوی کو بھی کہہ دیا کہ جب تک مجھے صحیح مرشد کامل نہیں ملے گا میں اس وقت تک کسی کا مرید نہیں بنوں گا۔ اس کی بیوی کہنے لگی کہ آپ کی یہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن زندگی اور موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا۔ اگر میں مر گئی تو قیامت کے دن اپنے مرشد کامل کے ساتھ ہوں گی، لیکن اس وقت آپ کیا کریں گے؟ بیوی کی یہ بات سن کر اس شخص کا دماغ کھل گیا۔ اس نے کہا، یہ بات تو میری بیوی نے بالکل پتے کی ہے، زندگی اور موت کا تو حقیقت میں کوئی پتہ ہی نہیں۔ اگر ایسا ہوا کہ میں صبح کا سورج نہ دیکھ پاؤں تو میرا کیا ہوگا؟ یہ خیال ابھی گزرا ہی تھا کہ اس شخص نے عصر کی نماز پڑھی اور بستر لگایا۔
बिस्तर पर लेटे हुए वो इस ख्याल में गुम था और उसे नींद भी नहीं आ रही थी। वो इस ख्याल के बारे में सोच रहा था कि अगर मैं मर गया और बिना पीर के ऐसे ही चला गया तो मेरा हश्र क्या होगा। अब उस बंदे का दिमाग चल पड़ा था कि आखिर वो क्या करे। रात का जब तीसरा पहर हुआ तो वह शख्स उठकर बैठ गया और उसने अल्लाह तबारक व तआला से वादा किया कि या अल्लाह, बहुत हो गया। मैंने बहुत नुक्ताचीनी की, मैंने बहुत देखा और लोगों के ऐब तलाश करता रहा। उनकी खूबी को मैंने नहीं देखा बल्कि उनकी खामियां देखता रहा। अब कुछ भी हो जाए मैं कभी कुछ नहीं देखूंगा। ऐ मेरे परवरदिगार, मैं तुझसे वादा करता हूँ कि मैं अभी घर से बाहर निकलूँगा और जिस इंसान पर भी मेरी नज़र पड़ेगी मैं उसे अपना मुर्शिद बना लूँगा, चाहे वो कोई भी इंसान हो और चाहे वो जैसा भी इंसान हो। वो शख्स अपने घर से अहद करके निकल गया। उसने देखा कि सामने चोरों का काफिला जा रहा था जिसमें तमाम चोर मौजूद थे और उस काफिले में जो चोर सबसे पीछे था वो उस शख्स के सामने आ गया। जैसे ही वो चोर सामने आया तो उसने अपना चेहरा छुपाया हुआ था। क्योंकि वो चोर था इसीलिए उसने चेहरा छुपाया हुआ था। चोर को देखते ही उसे अपना वादा याद आ गया कि जो बंदा भी मेरे सामने आएगा मैं उसे अपना मुर्शिद बना लूँगा। उस शख्स ने अपने वादे के तहत आओ देखा न ताओ देखा। उस चोर का पाँव पकड़ लिया और कहने लगा कि पीर साहब, मुझे अपना मुरीद बना लें। चोर उस शख्स को ऊपर से नीचे तक देख रहा था कि ये मुझे पीर साहब क्यों कह रहा है। वो चोर उसे समझाते हुए कहने लगा कि भाई, क्या मैं तुम्हें पीर नजर आता हूँ? मैं तो खुद किसी का मुरीद नहीं, तो फिर मैं तेरा पीर कैसे हुआ? वो शख्स कहने लगा कि मुझे इससे कोई मतलब नहीं। मैंने तो अपने रब से वादा किया है कि मुझे जो शख्स मिलेगा मैं उसका मुरीद बन जाऊंगा। अब तुम मुझे मिल गए हो, तुम आए नहीं बल्कि अल्लाह ताला ने तुम्हें मेरे लिए भेजा है। चोर हैरान होकर कहने लगा कि भाई, ओ पागल आदमी, मैं चोर हूँ। वो जो सब सामने जा रहे हैं वो सब भी चोर हैं और मैं तुझे क्या बताऊं कि मैंने अपनी ज़िंदगी में क्या क्या गुनाह किए। अगर तुमने मुझे ऐसे ही पकड़ कर रखा तो मेरा काफिला मुझसे दूर चला जाएगा। ये शख्स भी बड़ा जिद्दी था। कहने लगा, आप जो भी हों, चाहे चोर हों चाहे गुनाहगार हूँ, पहले मुझे मुरीद करो और फिर चले जाना। चोर कहने लगा, तू पागल आदमी है, मैं तुझे क्या मुरीद करूँ? मैं तो खुद खतरे के निशान से ऊपर चल रहा हूँ। यानी मेरे गुनाह इतने ज़्यादा हैं कि मैं खुद भी ये नहीं कह सकता कि मेरी आखिरत क्या होगी। मैं तुझे कैसे मुरीद कर लूँ? मैं तो बहुत बड़ा चोर हूँ। उस चोर ने उस शख्स को अपने तमाम गुनाह बताए ताकि यह उससे दूर हो जाए, लेकिन यह शख्स बड़ा ही जिद्दी था। उस शख्स ने चोर के पाँव और ज़्यादा मजबूती से पकड़ लिए और कहने लगा कि अब तो मैं बिल्कुल भी नहीं जाऊंगा, अब तो मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। चोर ने पूछा, तो ऐसा क्यों कहता है? वो कहने लगा, आज तक मेरे सामने जितने भी पीर आए हैं सब ने अपनी ही तारीफ़ की है या फिर साथ वाले मुरीद ने अपनी तारीफ़ करवाते रहे हैं, पर तुम तो अपनी तारीफ़ नहीं बल्कि बुराई कर रहे हो। मैं अब समझ गया कि सब नकली थे और तुम असली हो। वो चोर अब दिल ही दिल में सोचने लगा कि या अल्लाह, ये क्या माजरा है। मैं तो सोच रहा था कि अपनी इतनी बुराई करूँगा तो ये मुझसे पीछा छुड़वा कर चला जाएगा, लेकिन ये तो उल्टा और ज़्यादा जिद पर आ गया है। अब चोर के दिमाग में एक ख्याल आया तो उसने उस शख्स से कहा कि मैं तेरा पीर हूँ और तू मेरा मुरीद है। ये शख्स कहने लगा कि हुजूर, आप मेरे पीर हैं और मैं आपका मुरीद हूँ। उस चोर ने कहा कि पीर का हुक्म मानना कितना ज़रूरी है। यह शख्स हाथ जोड़कर कहने लगा कि हुजूर, मैं जानता हूँ अगर आप मांगोगे तो मैं अपना सब कुछ हत्ता के जान भी दे दूँगा। चोर कहने लगा कि नहीं, मुझे जान नहीं चाहिए, बस मेरा हुक्म इतना है कि तू मुझे छोड़ दे। उस शख्स ने अपनी जिद में आकर कह दिया कि ऐ मेरे पीरो मुर्शिद, मैं तुम्हें अपनी जान दे दूंगा लेकिन तुम्हें हरगिज नहीं छोड़ूंगा, पहले आप मुझे मुरीद करें। यह अजीब व गरीब मंजर देखकर चोर सोचने लगा कि यह शख्स तो बहुत ही जिद्दी है, मुझे कुछ ना कुछ तरकीब सोचनी पड़ेगी। फिर वो चोर उस शख्स से मुखातिब होकर कहने लगा कि देखो, वो जो सामने घर है यही हमारा आज का निशाना था। मेरे चोर साथी तो पता नहीं किस घर में चले गए, लेकिन हमारा निशाना इसी घर में चोरी करने का था।
अभी मैं तुम्हारे साथ वहाँ चलूँगा और तुम्हारी नज़रों के सामने चोरी करूँगा। उसके बाद तो तुमको यकीन आएगा कि मैं चोर हूँ। वो शख्स कहने लगा कि आप जो भी कहें मैं करूँगा, लेकिन पहले मुझे मुरीद करें। ये सुनकर चोर ने भी हामी भर ली। जैसे ये दोनों उस घर के पास पहुँचे तो उस चोर के दिल में ख्याल पैदा हुआ और वो उस शख्स से कहने लगा कि तू भला आदमी नज़र आता है, तू तो अल्लाह की तलाश में निकला है और तू मुझ बदनसीब के साथ फंसना चाहता है। मैं तो बहुत बड़ा गुनहगार हूँ और मैंने बहुत गुनाह किए हैं। मैं अब भी तेरे सामने चोरी करने वाला हूँ। देखो, गुनाह करना तो गुनाह है, लेकिन गुनाह देखना भी बहुत बड़ा गुनाह है। तुम मेरे साथ बाहर मत जाओ और तुम यहीं बैठ जाओ। मैं अंदर जाऊँगा और चोरी का माल लाकर तुम्हें दिखाऊँगा। अगर तुम्हें फिर भी मुझ पर यकीन न आया कि मैं चोर हूँ, कोई पीर नहीं, तो फिर मैं तुम्हें मुरीद कर लूँगा। उस शख्स ने कहा, ठीक है, वादा करो। चोर ने कहा कि मैं वादा करता हूँ कि तुम्हें अपना मुरीद बना लूँगा। उसके बाद चोर अंदर चला गया और यह शख्स वहीं पर बैठ गया। जब वो अंदर गया तो पूरे मकान में अंधेरा था, सिवाय एक छोटे से चिराग के। अंदर रोशनी बिल्कुल भी नहीं थी। उस चोर ने अंधेरे में ही हाथ पैर मारना शुरू कर दिए। उस चोर को कुछ भी नहीं मिल रहा था। उसने अंधेरे में एक तरफ हाथ मारा तो उसे तस्बीह मिली, दूसरी तरफ हाथ मारा तो जानमाज मिली, उसके आगे हाथ मारा तो एक लोटा मिला। उसके दिल में ख्याल आया कि मकान का मालिक तो बड़े सही कपड़े पहनकर बाहर निकलता है और अंदर तो इनके पास कुछ भी नहीं है। ये बहुत अमीर नज़र आता है, हकीकत यह बिल्कुल कंगाल है। इनके घर में तो कुछ भी नहीं है। मैं चोरी कहाँ से करूँ? चोर इस तलाश में घर के एक कोने में मौजूद था और उधर दूसरे कोने में पीराने पीर दस्तगीर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह देख रहे थे। अभी वो देख ही रहे थे कि हज़रत सैयदना खिज्र अलैहिस्सलाम की आमद हुई। हज़रत खिज्र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए अब्दुल कादिर जिलानी, कर्क में कुतुब का विसाल हो गया है। सुबह का सूरज निकलने से पहले ही किसी को कुतुब नामजद कर दें। हुजूर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं। एक चोर हमारे दर पर आया है। बड़ी देर से वो हाथ पैर मार रहा है, उसे अब तक कुछ नहीं मिला। कहीं ऐसा ना हो कि ये बगदाद की गलियों में जाकर शोर मचाए कि मैं तो अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के घर गया था और मुझे कुछ नहीं मिला। कहीं ये मेरी सखावत के ताने ना दे। इसीलिए ए खिज्र अलैहिस्सलाम, मैंने फ़ैसला कर लिया है, इसे ही कुतुब बना दिया जाए और इसे ही अब्दाल बना दिया जाए। अब तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का तीर चल चुका था और अब उस चोर को भी पीर मिल चुका था। पीराने पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह की निगाह करम से वो चोर चोर नहीं रहा था, बल्कि वह तो कुतुब बन चुका था। फिर उस चोर को सामने बिठाकर सरकार बगदाद रहमतुल्लाह अलैह ने उस पर नजरे करम फरमाई और उसे कुतुब का ताज पहना दिया। सरकार बगदाद रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, तुम करक तो वैसे ही जा रहे हो। बाहर गली के मोड़ पर तुम्हारा एक मुरीद बैठा है, वह तुम्हारा इंतजार कर रहा है, उसे भी साथ लेते जाना। यह थी पीराने पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह की करामत कि आपने एक चोर को कुतुब के ओहदे पर फाइज कर दिया। तो नाजरीन, यह थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों से भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।